बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ये वाक़या किताब मकाफ़ात अमल से लिया गया है, जिनके मुसन्निफ़ डॉक्टर अब्दुल गनी फ़ारूक हैं। इस वाक़े का उन्वान है कुरान पाक का एक ज़िंदा मोजज़ा। डॉक्टर अब्दुल गनी फ़ारूक लिखते हैं कि ये हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या मुझे सरदार ग़ुलाम जिलानी ने सुनाया। सरदार साहिब का ताल्लुक़ आज़ाद कश्मीर से है। बड़े बावकार, संजीदा, आला तालीम याफ्ता और बाअमल मुसलमान हैं। उन्होंने बताया कि वो मौज़ा गोरा, तहसील पलंदरी, ज़िला सदनोती के रहने वाले हैं। ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। गोरा गांव रावलपिंडी से 96 किलोमीटर जानिब मशरिक़ वाक़ है। पुलिस कॉलेज सहाला से आज़ाद पतन जाने वाली सड़क उधर को जाती है। सरदार साहिब ने बताया कि मेरे गांव में रिटायर्ड कैप्टन मोहम्मद सिद्दीक खान बड़े ही नेक नाम इंसान हैं, मुखय्यर हैं और इंसानी हमदर्दी के पैकरे मुजस्सिम हैं। फ़ौज से रिटायरमेंट के बाद गांव ही में ज़िम्मेदारा करते और रफ़ाही कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। रिश्ते में ये मेरे फूफा है। उनकी वालिदा मोहतरमा मसमात मेहर जान 85 साल की बुज़ुर्ग खातून हैं। वो अगरचे अनपढ़ हैं, लेकिन कुरान पढ़ना और पढ़ाना उनका उम्र भर महबूब तरीन मशगला रहा है। उन्होंने बिला मुबालिगा सैकड़ों बच्चों और बच्चियों को कुरान पाक पढ़ाया है। कुरान पाक से उनके शगफ़ का ये आलम है कि 1985 में उन्होंने तकरीबन 70 साल की उम्र में इसरार करके अपनी पोतियों से उर्दू पढ़ना सीखी। पोतियाँ कॉलेज में पढ़ती थीं और मजाक करती थीं कि दादी जान अब आप उर्दू पढ़कर क्या करेंगी। जवाब देती कि कुरान को तर्जमे के साथ समझना चाहती हूँ। चुनाचे उन्होंने वाकई उर्दू पढ़ना सीख लिया और 2 साल में पूरा कुरान पाक तर्जमे के साथ ख़त्म कर लिया। खुदा का करना ये हुआ कि 1986 में मेहरजान की बाएं आंख में दर्द शुरू हो गया, जो बढ़ता चला गया। 1988 में मौसूफ़ा अपने दूसरे बेटे मोहम्मद नज़ीर, जो कि सरकारी मुलाजिम काला पुल कराची में रहते हैं, उनके पास चली गई। वहाँ एक डॉक्टर ने बताया कि आंख में काला मोतिया उतर आया है, इसलिए ऑपरेशन नहीं हो सकता। जल्द ही दूसरी आंख भी इसी कैफियत से 2-4 हो गई। तो 1991 में अशफा हस्पताल रावलपिंडी में दाएं आंख का ऑपरेशन हुआ, लेकिन बिनाई में चंदा फ़र्क न आया और 1992 में दोनों आँखों का नूर काफूर हो गया। मेहरजान की दुनिया अंधेर हो गई, लेकिन उन्हें सबसे बड़ा सदमा ये था कि वो कुरान की तिलावत और ज़ियारत से महरूम हो गई हैं। इस तसव्वुर ने उन्हें हलकान कर दिया और वो माही बेआब की तरह तड़पती रहती कि कलाम पाक की नेमत उनसे छिन गई है। उन्होंने रो रो कर अपने बेटे कैप्टन मोहम्मद सिद्दीक से इल्तिजा की कि वो इन्हें किसी लायक डॉक्टर के पास ले जाए और इलाज कराए, ताकि बिनाई की बहाली की कोई सूरत निकल सके। उनका बेटा मोहम्मद सिद्दीक उन्हें एक रोज़ रावलपिंडी के अशफा आई सेंटर में ले गया। वहाँ सीनियर और लायक तरीन माहरीन चश्म डॉक्टरों ने आँखों का मुआयना किया। सबका इत्तेफाक इस फैसले पर हुआ कि आँखों की बिनाई मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है और अब इसकी बहाली का हरगिज़ कोई इम्कान नहीं है। सब डॉक्टरों ने मोहतरमा मेहरजान को सब्र की तलकीन की और अल्लाह से दुआ करने का मशवरा दिया, लेकिन मेहरजान का इसरार था कि हर कीमत पर उसका इलाज कराया जाए। वो बज़िद रहती कि उन्हें किसी दूसरे डॉक्टर के पास ले जाया जाए। चुनाचे माँ की आहोजारी और इसरार से मुतासिर होकर कैप्टन मोहम्मद सिद्दीक उन्हें फ़ौजी फाउंडेशन हस्पताल मोरगा रावलपिंडी ले गए। अफसोस, यहाँ भी सब डॉक्टरों ने मुकम्मल मुआयने के बाद यही रिपोर्ट दी कि दिमाग से बिनाई का सर चश्मा खुश्क हो गया है और अब इसकी बहाली किसी सूरत भी मुमकिन नहीं। 1998 में मौज़ा गोरा में आई कैंप लगा। मुल्क के मुख्तलिफ हस्पतालों से मारूफ माहरीन अमराज चश्म यहाँ पर यकजा हुए। उनमें डॉक्टर मोहम्मद मंजूर मलक मुल्तान आई क्लिनिक, डॉक्टर मोहम्मद अय्याज़ वापडा हस्पताल रावलपिंडी और डॉक्टर मोहम्मद अजमल और इसके साथ डॉक्टर हमीद शेख जैद हस्पताल लाहौर, ये सब शामिल थे। अम्मा मेहरजान कैंप में तशरीफ़ ले गईं। सब डॉक्टरों से फ़र्दन मिली और अस्तराब और इसरार के साथ दरख्वास्त की कि उसकी आँखों का इलाज किया जाए। वो तकरार के साथ ये कहती थीं कि अल्लाह मुझे बिनाई की नेमत दोबारा ज़रूर अता फ़रमाएगा। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी तमन्ना ही यही है कि मैं कुरान पाक पढ़ती रहूं और जब दुनिया से कूच करूं तो मेरे लब कुरान की तिलावत कर रहे हों। लेकिन किसी डॉक्टर ने भी मेहरजान को उम्मीद की बशारत न दी। सब ने तासुफ़ और दुख के साथ उन्हें यह बताया कि उनकी बेनाई के सोते खुश्क हो चुके हैं और उनकी बहाली के दूर दूर तक इम्कानात नहीं हैं।
ڈاکٹر منظور ملک نے بتایا کہ جب میں اماں جان کی آنکھوں کا معائنہ کر رہا تھا تو وہ درود پاک کا ورد کر رہی تھیں اور یقین و اعتماد سے کہہ رہی تھیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی آنکھیں روشن کر دے گا۔ 1999 کا رمضان آیا تو مہر جان کی بے قراری غیر معمولی حد تک بڑھ گئی۔ ان کی زندگی بھر کا معمول تھا کہ وہ رمضان المبارک میں تلاوت کا غیر معمولی اہتمام کر اور رمضان میں کئی قرآن پاک ختم کر دیتی، لیکن افسوس کہ بینائی کے خاتمے نے انہیں زندگی کے سب سے بڑے لطف اور راحت سے دور کر دیا تھا۔ تب انہوں نے اپنی محرومی کا مداوع عجیب و غریب طریقے سے کیا۔ عشق نے محبوب سے ملاقات کا نیا ڈھنگ ایجاد کر لیا۔ اماں مہر جان تلاوت کے لیے 13 سطروں والا قرآن پاک حاصل کرتی تھیں۔ اس رمضان میں بھی وہ باوضو ہو کر بیٹھتیں، وہی 13 سطروں والا قرآن پاک گود میں رکھتیں، اسے کھولتی اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر سطر پر انگلی پھیر دیتی اور 13 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر صفحہ مکمل کر لیتی۔ اس طرح 1999 کے رمضان میں انہوں نے 2 بار قرآن پاک ختم کر لیا۔ اس رمضان میں انہیں کئی بار یہ خواب آیا کہ ان کی بینائی لوٹ آئی ہے، لیکن نیند سے بیدار ہوتی تو ماحول بدستور تاریک پاتی۔ تب رو رو کر آہوزاری کرتی، اللہ سے خوب دعائیں کرتی کہ الہی میری بینائی بحال کر دے تاکہ میں قرآن پاک کے الفاظ دیکھ سکوں اور پڑھ سکوں۔ اسی طرح رمضان گزر گیا، عید الفطر آ گئی، گھر میں قرب و جوار کے سارے رشتہ دار اکٹھے ہوئے، لیکن اماں مہر جان کے لیے کسی کو دیکھنا ممکن نہ تھا۔ تاہم وہ آوازوں سے سب کو پہچانتی اور سب کا حال احوال پوچھتی۔ 1999 کی عید الاضحیٰ کے موقع پر سردار غلام جیلانی اپنے گاؤں گئے تو اماں مہر جان نے انہیں بتایا کہ پچھلے رمضان کے بعد شوال گزرا، ذی عقد آیا، ایک رات میں سوئی ہوئی تھی کہ خواب میں آواز آئی تمہاری بینائی بحال کر دی گئی ہے۔ میں خوشی سے نہال ہو گئی، بیدار ہوئی تو اندازہ ہوا کہ فجر کا وقت ہو رہا ہے۔ وضو کیا، نماز پڑھنے لگی تو آنکھوں کے سامنے روشنی محسوس ہوئی، مجھے جائے نماز نظر آ رہا تھا۔ نماز سے فارغ ہو کر کمرے سے باہر صحن میں آئی تو ارد گرد کے مکانات دکھائی دینے لگے۔ میں بے پایاں خوشی کے ایک نئے احساس سے سرشار ہو گئی۔ میں نے ضبط کیا اور خاموش رہی۔ طلوع آفتاب کے آثار واضح ہوئے تو مجھے ہر چیز نمایاں ہو کر نظر آنے لگی۔ گرد و نواح کے پہاڑ، درخت، آنے جانے والے سب دکھائی دینے لگے۔ میں نے یہ سوچا کہ یہ کوئی خواب ہو سکتا ہے، لیکن خیال آیا کہ یہ خواب نہیں، حقیقت ہے۔ میرے مالک نے میری التجائیں سن لی ہیں اور قرآن پاک کی برکت سے مجھے بینائی کی کھوئی ہوئی بے مثال نعمت دوبارہ مل گئی۔ تب میں دوبارہ اپنے کمرے میں آئی، قرآن پاک مجھے دور سے نظر آ گیا۔ میں نے دوڑ کر اسے اٹھا لیا، سینے سے لپٹا لیا، خوب چوما اور پھر کھول کر دیکھا تو اس کے مبارک حروف میرے سامنے جگمگا رہے تھے۔ اب میں خوشی سے رونے لگی اور قرآن کو والہانہ انداز سے چومنے لگی۔ میرے رونے کی آواز سن کر میری چھوٹی بہو کریم جان بھاگ کر آئی، پوچھا کیا بات ہے، خیر تو ہے؟ میں نے مسرت انگیز سسکیوں کے درمیان اسے بتایا کہ دیکھو میری آنکھیں ٹھیک ہو گئیں، میری بینائی لوٹ آئی ہے، اب میں باقاعدہ قرآن دیکھ کر پڑھ رہی ہوں۔ کریم جان بھی خوشی اور تعجب سے نہال ہو گئی۔ اس نے زور زور سے آوازیں دے کر گھر کے سب افراد کو بلا لیا اور انہیں اس عجوبے کی اطلاع دی۔ سب حیران تھے، مبہوت تھے اور اللہ کی حمد و ثنا کرنے لگ گئے۔ جلد ہی یہ اطلاع سارے گاؤں میں پھیل گئی اور سب آ کر مجھے مبارکباد دینے لگے۔ سب قرآن کے اس معجزے پر حیران بھی تھے اور مرعوب بھی۔ بینائی کی بحالی پر میں نے خوب کسر نکالی اور چند ہی دنوں میں 5 مرتبہ قرآن پاک ختم کر لیا۔ مہر جان کی مجموعی صحت بالکل ٹھیک ہے، البتہ عمر کی نسبت سے ضعف بڑھ گیا ہے۔ اب وہ پہلے کی طرح بچوں کو قرآن تو نہیں پڑھاتی، لیکن دن کا بیشتر حصہ اس عظیم و زندہ کتاب کی صحبت میں گزارتی ہیں۔ پیارے دوستو، یہ بہت ہی خوبصورت واقعہ جو کہ قرآن پاک کے زندہ معجزے پر مبنی تھا ہم نے آپ تک پہنچایا، اور ہمیں امید ہے کہ ہمارے اس واقعے سے آپ کی قرآن پاک سے محبت میں یقیناً اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر ایسا ہے تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا، اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، اور ہمارا چینل یونیورسل انفو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل کو بھی کلک کر لیجئے گا۔ ہم ملتے ہیں جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔